अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक निहायत अहम मौजू पर बात करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन कौन सा था? क्या वाकई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को पैदा हुए थे? मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने के हवाले से दीन की रहनुमाई क्या है, और अगर मनाना हो तो किस तरीके से मनाया जाए? ये मौजू इसलिए भी ज़रूरी है कि बहुत से मुसलमान सिर्फ रिवायात सुनकर अमल करते हैं, जबकि कुरान और हदीस में इसकी असल हकीकत कुछ और बयान हुई है। हिस्सा अव्वल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत इस्लामी तारीख का सबसे अहम और बाबरकत वाक़या है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में आमुल फील के साल पैदा हुए, यानी वही साल जब यमन का बादशाह अबरहा हाथियों के साथ खाना काबा को गिराने आया था और अल्लाह ताला ने अबाबील के ज़रिए इस लश्कर को तबाह कर दिया। तारीख़ नगारों और मुहद्दिसीन के दरमियान इस बात पर इख्तिलाफ पाया जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की सही तारीख़ कौन सी थी। बाज़ मुहर्रिखीन के नज़दीक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत 8 रबीउल अव्वल को हुई। कुछ ने कहा कि ये दिन 9 रबीउल अव्वल था, जबकि सबसे ज़्यादा मशहूर रिवायत यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत 12 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर को हुई। लेकिन याद रहे कि मुहक्किक उलमा जैसे इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम नववी ने वजाहत की है। विलादत की सही तारीख में यकीनी बात कहना मुश्किल है, अलबत्ता ये तयशुदा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पीर के दिन हुई। जैसा कि हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये वो दिन है जिसमें मेरी विलादत हुई और इसी दिन मुझ पर वही नाजिल की गई। सही मुस्लिम। यही वजह है कि पीर का दिन हमेशा अहले ईमान के लिए एक बाबरकत दिन माना जाता है। हिस्सा दोम, क्या 12 रबीउल अव्वल ही विलादत का असल दिन है? जैसा कि हमने जिक्र किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की तारीख के बारे में उल्मा के दरमियान इख्तिलाफ मौजूद है, लेकिन एक बात पर सबका इत्तफाक है कि 12 रबीउल अव्वल का दिन तारीख़ इस्लाम में एक और बड़े वाक़े की वजह से यकीनी तौर पर मशहूर है, और वो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल। तारीख़ की कुतुब जैसे तबरी, इब्न हिशाम और दीगर मोतबर मौरखीन के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल मदीना मुनव्वरा में 12 रबीउल अव्वल बरोज़ पीर को हुआ। इसलिए ये दिन इस्लामी तारीख़ में एक ऐसा दिन है जिसमें खुशी के साथ साथ गम की कैफियत भी शामिल है। यानी एक तरफ इसी महीने में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का मुबारक मौका है, और दूसरी तरफ इसी महीने और ख़ास तौर पर 12 रबीउल अव्वल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल भी हुआ, जो पूरी उम्मत के लिए गमगीन दिन है। यही वजह है कि बाज़ उलमा ने वजाहत की है कि 12 रबीउल अव्वल को सिर्फ खुशी के साथ नहीं बल्कि संजीदगी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल की याद दहानी के साथ मनाया जाना चाहिए। असल अहमियत तारीख की नहीं बल्कि सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझने और अपनाने की है, क्योंकि अगर हम सिर्फ तारीख मनाने पर इक्तफा करें लेकिन अपनी जिंदगी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को शामिल ना करें तो इसका कोई हकीकी फायदा नहीं होगा। हिस्सा सोम, क्या मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाना चाहिए? नाज़रीन, ये एक नहायत अहम सवाल है कि क्या मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाना चाहिए या नहीं। उलमाए कराम की इस बारे में मुख्तलिफ आरा मिलती हैं। बाज़ उलमा फरमाते हैं कि मिलादुन नबी का इनकाद अगर महज नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को बयान करने, दुरूद व सलाम पढ़ने और लोगों को दीन की तरफ बुलाने के लिए हो तो इसमें कोई हरज नहीं, क्योंकि ये एक जरिया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद को ताज़ा करने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल की दावत देने का। दूसरी तरफ कुछ उलमा कहते हैं कि चूंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों ने मिलाद मनाने की कोई ख़ास महफिल या दिन मुकर्रर नहीं किया, इसलिए इसे बतौर ईद या ख़ास मजहबी त्यौहार मनाना दुरुस्त नहीं, क्योंकि दीन में नई रस्म इजाद करने का खदशा होता है और दीन वही है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छोड़ा। लेकिन नाजरीन, एक बात पर सबका इत्तफाक है कि मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल रूह ये नहीं है कि हम सिर्फ महाफिल और चरागां करें, बल्कि ये है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर अमल करें। यानी अगर हम सिर्फ जलसे जुलूस करें, नाते पढ़ें, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनी जिंदगी में ना अपनाएं तो इसका कोई फायदा नहीं। असल मिलाद तो ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमारी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बन जाए। हिस्सा चहारुम, अगर मिलाद मनाना हो तो किस तरह?
اگر کوئی مسلمان میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانا چاہے تو اسے اس انداز میں منانا چاہیے جو شریعت کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے قریب ہو۔ سب سے پہلے یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ میلاد منانے کا مقصد صرف خوشی کا اظہار نہیں، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو یاد کرنا اور اس پر عمل کرنا ہونا چاہیے۔ اس دن کا آغاز تلاوت قرآن سے کیا جائے تاکہ برکت اور ہدایت حاصل ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود و سلام بھیجا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، یعنی اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی ان پر درود و سلام بھیجو۔ لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی پاکیزہ تعلیمات اور اخلاق سے روشناس کرایا جائے۔ غریبوں، مسکینوں اور ضرورت مندوں کی مدد کی جائے تاکہ خوشی دوسروں تک بھی پہنچے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم اس دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ مثال کے طور پر سچ بولنا، وعدہ پورا کرنا، رحم دلی اور دوسروں کا حق ادا کرنا۔ حصہ پنجم، عملی اسباق۔ میلاد النبی کے موضوع سے ہمیں سب سے بڑا سبق یہ ملتا ہے کہ محض تقریبات، چراغاں اور نعرے لگانے سے مقصد پورا نہیں ہوتا۔ اصل کامیابی یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق ڈھال لیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق و امین کہا گیا، تو ہمیں بھی اپنی زبان اور کردار کو ہمیشہ سچا اور امانت دار بنانا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ صحیح بخاری۔ لہٰذا ہمیں اپنے رویوں، گفتار اور برتاؤ کو نرم اور خوش اخلاق بنانا چاہیے۔ میلاد کا اصل پیغام یہ ہے کہ ہم صرف عبادات ہی نہ کریں بلکہ والدین، بیوی بچوں، پڑوسیوں اور ملازمین سب کے ساتھ عدل و انصاف اور بھلائی کریں۔ جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی دوسروں تک دین پہنچانے اور ان کی اصلاح میں گزاری، ہمیں بھی اسی مقصد کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ اگر ہم صرف ایک دن خوشی منائیں لیکن باقی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو بھول جائیں تو یہ میلاد کا مقصد پورا نہیں ہوتا۔ اصل میلاد یہ ہے کہ ہر دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنایا جائے اور ہر لمحہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں گزارا جائے۔ ناظرین کرام، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت مبارکہ اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اصل سبق کیا ہے۔ میلاد کا اصل مقصد یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اخلاق اور تعلیمات کو اپنائیں۔ آئیے ہم سب یہ عہد کریں کہ ہم محض ایک دن خوشی منانے پر اکتفا نہیں کریں گے بلکہ اپنی ہر دن اور ہر گھڑی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع میں گزارنے کی کوشش کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرنے، ان کی سنت کو اپنانے اور اپنی زندگی کو قرآن و حدیث کے مطابق ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔